बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पैमरा की पाबंदी के बावजूद इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च था वो नहायत कामयाबी से इस वक्त चल रहा है। जो उनकी हिकमत अमली है वो नज़र आना शुरू हो गई है। हिकमत अमली ये है कि जितना मार्च को प्रोलॉन्ग किया जाएगा, लंबा किया जाएगा, थका थका के हुकूमत को, जिसे कहते हैं ना, किसी को थका थका के मारना, हुकूमत को थका थका के मारना, ये उनकी हिकमत अमली है। इस वक्त हुकूमत की तमाम मशीनरी जो जो इस्लामाबाद में बैठी है, वो इस्लामाबाद को ऐसे दबोच के बैठे हुए हैं कि कोई अंदर घुस ना जाए। आने जाने वालों को अभी से पाबंदी लगा दी है, लोगों को चेक किया जा रहा है, कंटेनर्स लग गए हैं। ये कंटेनर कब तक लगे रहे हैं, कब तक इस्लामाबाद ऐसे ही बंद रहेगा? ये इस्लामाबाद का जो बिजनेस है, जो जो हालात हैं, वो इतने इतने ज़्यादा बिगड़ जाएंगे कि बाकी मुल्क से इस्लामाबाद इस वक्त कटा हुआ है। ये मार्च जोन से है, जैसे कि सबको पता था कि ये लाहौर से एक दिन में शाहदरा पहुंचना था, लेकिन वो शाहदरा नहीं पहुंचा, वो जाके लाहौर के अंदर ही ख़त्म हो गया। फिर उसके बाद अगला दिन आया, ये मार्च फिरोज वाला पे जाके ख़त्म हो गया और उन्होंने उसको कर दिया। फिर कल फिर निकलेगा, कल फिरोज वाला से जब निकलेगा तो ये कामों की से भी पहले जो इंसान है ये ख़त्म हो जाएगा। ये ज़्यादा से ज़्यादा 2 किलोमीटर, 4 किलोमीटर, 5 किलोमीटर चलेगा और फिर उसके बाद इसको बंद कर देंगे। जी लो जी, हो गया आज का काम, अब कल आएंगे, हम कल आराम करें, जाके लोग घर में खा पी के आए, आराम के सो के पूरी तरह से आए, फिर हमने पैदल चलना है। तो ये जो हिकमत अमली है कि किसी को थका के मारना और अजियत देना, ये एक अच्छी, मैं समझता हूँ कि वैसे तो बुरी बात है किसी को थका के मारना, लेकिन सियासत में अगर किसी का नुकसान किए बगैर, यानी किसी का खून बहाए बगैर, जिस तरह से उन्होंने उनका एक साथी जो था आवारा हो गया था, फैसल बाडा, उसने कहा जी खून ही खून नजर आ रहा है, उससे कत्ल वारत नजर आ रहे हैं, जनाजे नजर आ रहे हैं। मेरी अपनी राय ये है कि ये इस्लामाबाद जाने से पहले पहले ही इसके फैसले हो जाएंगे। मीटिंग शुरू हो चुकी है, कमेटीज बन गई हैं और राब्ते हो रहे हैं, और इमरान खान साहब अभी उनको लिफ्ट ही करा रहे हैं। शायद आज जिस मीटिंग में गए थे वो अपनी मीटिंग थी इनकी कि हमने क्या करना है। बहरहाल मीटिंग होगी, जब आपका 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 प्रेशर उन पर पड़ता जाएगा, लोग जो से जोक दर जोक आ रहे हैं लोग, क्योंकि इमरान खान की सियासत कैसी भी हो, लेकिन लोगों ने जिस तरह से उनका पिछले इलेक्शंस में, ज़िमनी इंतखाबात में जिस तरह से साथ दिया, वो सबके सामने है और उसमें कोई दो राय नहीं कि कहेंगे जी इमरान खान के तो लोग अपनी अपनी पसंद करते हैं। इमरान खान के साथ लोग हैं और वो बढ़ते चले जा रहे हैं, कतई नज़र इसके कि उनकी हुकूमतें कामयाब थी या नहीं थी। पंजाब हुकूमत जो थी है इंतहा की नाकाम है, लेकिन उसके बावजूद चल रही है, धक्का लग रहा है उसको। बहरहाल अब सूरत हाल जो जो आ रही है सामने कि इमरान खान साहब एक सख्त गिर मौक़िफ़ लेके चल रहे हैं। उनका मुतालबा ये है कि इंतखाबात की तारीख दी जाए, इलेक्शन कमिश्नर को फारिग किया जाए, नया लाया जाए, और जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उसके उसके लिए भी जो सी है उनसे बात की जाए। उन्होंने 3 नाम भेजे हैं और अभी तो वो कह रहे हैं कि ये तो जी हमने, क्योंकि मैं वज़ीर आज़म हूँ तो मैंने ये फैसला करना है कौन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होगा। बात यह है कि आपके साथ ना तो अक्सरियत है ना लोग साथ हैं। जो आपने चोर डाकू इकट्ठे किए हुए हैं, हुकूमत को मैं ये कह रहा हूँ, वो किए हुए हैं, उनका वो तो हुकूमत क्या है, वो तो पाकिस्तान के खिलाफ है। ज़्यादातर फजलुर रहमान हो गया और बाकी जो लोग हैं, ये तो वो लोग हैं जो पाकिस्तान बनने के खिलाफ है, वो पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए अच्छा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लाएंगे। ये लाना वो चाहते हैं कि ऐसा हो जो हमारे इशारों पे चले। आप जो मर्जी लेके आ जाए, मैं समझता हूँ कि इमरान को बीच में आना ही चाहिए, उनको लाने दें जो भी लाते हैं। किसी को भी लेके आ जाएं, किसी को भी लेके आ जाएं, उसने अगर उसने फौज में पूरी नौकरी की हुई है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो इनकी बात मान लें। उनका एक अपने नुक्ता नज़र होता है, अपने एक ट्रेनिंग होती है, अपने उस नज़रिए से इधर उधर नहीं जाते। बज़ाहिर वो खामोशी से भी हो जाएंगे, सलूट भी मार लेंगे उनको
اور کر لیں گے. لیکن آپ دوسرے دن دیکھ لیجیے گا چیف آف آرمی اسٹاف بننے کے ان کو انہوں نے نظریں دکھا, انہوں نے کہا نہیں جی ایسے نہیں, ایسے ہوگا کام, آپ یہ کام نہیں کر سکتے. تو یہ آرمی کا ایک سسٹم ہے. اب سے جتنے بھی آج سے اگر آپ دیکھیں کہ اگر ایوب خان سے لے کے اور اس کے بعد جتنے بھی لوگ آتے رہے, سکندر مرزا سے لے کے سکندر مرزا ایوب خان کو رکھا, بڑا چن کے بھولا بھالا سا بندہ رکھا, اس نے اس کی سیٹ کھینچ دی. پھر اس کے بعد ضیاء کو لے کے آئے, بڑا ہاتھ جوڑنے والا اور بڑا سرما لگا کے معافی تلافی کرانا, اس نے بھٹو کو پھانسی تک پہنچا دیا. مشرف کو بھی کتنے لوگوں کو ہٹانے کے بعد مشرف کو لے کے آئے, جونیئر کو لے کے آئے, مشرف نے ان کی ایسی تیسی کر کے رکھ دی, لے کے ان کو تھکا کے مارا, ان سے معافی منگوائی اور اپنی حکومت بھی ٹکا کے کی اس نے. تو یہ ایک دستور ہے. اگر آپ چن کے بندہ لے کے آئیں گے نا, وہ آدمی آپ کو کیا وہی کچھ کرے گا جو اس سے پہلے 3 کر چکے ہیں. جو 3 کر چکے ہیں اس سے پہلے چوتھا بھی وہی کرے گا, کیونکہ آرمی اپنا سسٹم کو چینج نہیں کرتی. اس نے آرمی کی جو ایک برادری ہے نا, ان کے اندر ایک بڑا اتفاق ہے, اور وہ اتفاق جو ان سے ہمیشہ رہنا بھی چاہیے. یہ ایک اچھی بات ہے کہ ان میں اتفاق ہے. وہ اپنے بندوں کے ساتھ 2 نمبری نہیں کرتے. ٹھیک ہے, سینئرٹی کا ایک جھگڑا ہوتا ہے, کہتا ہے میں اس سے آگے چلا جاؤں, میں اس سے آگے چلا جاؤں, مقابلہ ہوتا ہے, لیکن وہ فوج سے غداری کبھی نہیں کریں گے. فوج سے غداری صرف 65 کی وار میں ہوئی تھی, ایوب خان اور یہ جو جنرل موسیٰ نے کی تھی جو اخنور کے محاذ پہ. وہ فوج سے نہیں, وہ ملک سے غداری کی تھی. فوج سے پھر بھی غداری نہیں کی تھی, ملک سے غداری کی تھی انہوں نے, ایوب خان نے اور جنرل موسیٰ اور یہ وغیرہ نے, کہ وہ کشمیر لیتے انہوں نے ختم کر دیا تھا. پر یہ ایک الگ چیز ہے. اب جو صورتحال ہے, عمران خان کو اس میں نہیں پڑنا چاہیے, ان کو لانے دیں جس کو بھی لانا ہے. جناب باجوہ نے جانا ہے, ان کا جو آج لاسٹ ڈے تھا میرا خیال ہے, انہوں نے جانا ہے, ان کو جانا چاہیے اور نیا آدمی آنا چاہیے, اور اس کے اوپر بنا بنائے. اب ان کو پوری توجہ جو ان سے ہے اپنے لانگ مارچ پہ دینی چاہیے. لانگ مارچ کو کتنا لمبا کر سکتے ہیں؟ 10 دن کر سکتے ہیں, 15 دن کر سکتے ہیں. اگر اتنا دن لمبا کر لیا, حکومت کی کمر ٹوٹ جانی ہے. اتنا عرصے ساری مشینری جو سی ہے حکومت کی اس وقت اسلام آباد کو بچانے میں لگی ہوئی ہے. کتنے دن بچائیں گے؟ سارے کام رک گئے ہیں اسلام آباد کے, کوئی نہیں ہے, وہ کھول نہیں سکتے اس کو. ان کو یہ نہیں پتا کہ آ رہے ہیں, ہم کچھ کوئی دھوکہ نہ کھا جائیں کہ یہ نہ لوگ اندر گھس جائیں پہلے سے ہی باہر سے, اور اگر راستے کھول دیے تو لوگ اندر بھی آ سکتے ہیں, اور لوگ اندر جا رہے ہیں. اور اسلام آباد کے اندر بھی تو پی ٹی آئی کی حکومت ہے ساری, تو وہاں سے بھی لوگ نکل سکتے ہیں. وہ اتنا ہی بڑا دھرنا جو ہے, اتنا ہی بڑا جلوس جو ہے, وہ اسلام آباد کے اندر بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو سی ہیں عمران خان کی نظر کے اندر ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. باہر سے تو شاید لوگوں کو نہ لے کے جائیں یہ, لیکن اندر سے لوگ جو سے ہیں وہاں بہت سارے آ جائیں گے, اور اسلام آباد میں عمران خان کا پہنچنا کوئی مشکل نہیں ہے. وہ کسی وقت بھی اسلام آباد میں جا سکتا ہے. وہ گرفتار کریں, نہ جتنا زیادہ سختی کریں گے, گرفتار کرنے کی کوشش کریں گے, اتنی حکومت کمزور ہوگی اور عمران خان پاپولر ہوگا. اس میں 2-3 چیزیں ہیں. اگر تو حکومت نہ مانی شرافت سے, تو ماشاء اللہ کے آنے کا بھی خطرہ نظر آتا ہے. اگر ماشاء اللہ آ گیا, کیونکہ یہ وہ ٹائم ہے جس میں چیف آف آرمی اسٹاف نے جانا ہے اور نئے آنا ہے. اگر تو نیا آ گیا اور اس نے دیکھا کہ یہ سارے قابو سے باہر ہیں, تو اس کو کوئی نہ کوئی قدم اٹھانا پڑے گا, اور وہ قدم اٹھائے گا بڑا سخت قدم ہوگا شاید, کیونکہ باجوہ جو سے اپنے ٹائم پورا کر چکا ہے. باجوہ کا اب کوئی چانس نہیں ہے کہ وہ مزید اس کو پرولونگ کرے. شاید 2-3 دن آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, پتہ نہیں, یہ مجھے نہیں پتا کہ یہ ہو سکتے ہیں. لیکن نیا اگر چیف آف آرمی اسٹاف کوئی بھی آتا ہے, آج ایک آدھ دن میں فیصلہ ہو جائے گا اس کا, یا رات کو ہی فیصلہ ہو جائے گا کہ کس نے آنا ہے, لیکن وہ ہوگا سب کے لیے سخت. ناظرین, اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ تعالی اور معلومات لے کے آپ کے پاس حاضر ہوں گے. اس وقت کے لیے خدا حافظ, اللہ حافظ.